अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन ग्रामी, बेशक आज इंसान इतनी तरक्की कर चुका है कि रोजाना ऐसे जदीद से जदीद हथियार तैयार कर रहा है जो एक ही वार में हजारों लोगों को मौत के मुंह में भेज सकते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कदीम दौर में भी ऐसे हथियार मौजूद थे जो दुश्मन के प्रख्चे उड़ा देते थे। आज की वीडियो में हम ऐसे ही मौलिक हथियारों का जिक्र करेंगे जो उस वक्त सबसे खतरनाक और जदीद तरीन माने जाते थे, और खास तौर पर ऐसे जानवरों को भी मौजू का हिस्सा बनाएंगे जिनको उस वक्त हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ग्रीक फायर नामी हथियार की बात करते हैं, जिसे बाज़ंतीनियों ने अपने दुश्मनों को नेस्तो नाबूज करने के लिए बनाया था। यह हथियार इस कदर अजीब था कि इसका ठीक ठाक फार्मूला आज तक किसी को मालूम नहीं हो सका। ताम इसमें इस्तेमाल होने वाला एक ऐसा आतिशगीर मादा था जिसे तीरों की मदद से फेंका जाता था, और ये कश्तियों और जहाजों से चिपक जाता था, यहां तक कि पानी डालने से इसकी आग मजीद भड़क जाती थी। अरब इस आफत के मुकाबले के लिए तैयार नहीं थे, चुनांचे देखते ही देखते तमाम बहरी बेड़ा आतिशे जार का मंजर पेश करने लगा। सिपाहियों ने पानी में कूदकर जान बचाने की कोशिश की, लेकिन यहां भी पनाह नहीं मिली, क्योंकि आतिशे यूनानी पानी की सतह पर गिरकर भी जलती रहती थी, और ऐसा लगता था जैसे पूरे बहरे मरमरा ने आग पकड़ ली हो। अरबों के पास पसपाई के अलावा कोई चारा न रहा। वापसी में एक हौलनाक समुद्री तूफान ने रही सही कसर पूरी कर दी, और सैकड़ों कश्तियों में से एक आधी बचकर लौटने में कामयाब हो सकी। नाज़रीन ग्रामी, अब हम हवाचा नामी हथियार की बात करते हैं, जिसे 14वीं सदी में कोरियंस ने इजाद किया था, और उस वक्त इसे सबसे अहम और तारीखी इजाद करार दिया गया था। इसे ऑर्गन गन भी कहा जाता था, जो एक ही वक्त में 100 से ज्यादा तीर रॉकेट की तरह चला सकती थी। यह वार मशीन 2 पहियों वाली गाड़ी पर मुश्तमिल होती थी, जिसमें बहुत सारे सुराख किए जाते थे, जिनमें तीर रखे जाते थे, और जो अपने साथ आग के शोले लेकर निकलते थे। इस मशीन से पहले भी बहुत से ऐसे हथियार बनाए जाते रहे थे, लेकिन यह उस दौर का सबसे जदीद हथियार था जिसने जापानियों के होश उड़ा दिए थे। नाज़रीन ग्रामी, ऐसे हथियारों की इजादात तो मुसलसल नजर आती रही है, लेकिन बारूद की इजाद ने मंजरनामा यकसर तब्दील कर डाला। चीन में इसकी दरियाफ्त किसी हादसे से कम नहीं थी। किस्से और कहानियों के बरक्स अब इसे सिर्फ आतिशबाजी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता, बल्कि जब से इसे दरियाफ्त किया गया, इसे फौजी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा। बाद में इस खुफिया हथियार के बारे में बाकी दुनिया को भी पता चल गया, और फिर एक खौफ व हिरास फैल गया। बारूद की इजाद को एक इत्तेफाक भी कहा जा सकता है, क्योंकि चीन के कदीम कीमियादान सदियों तक एक ऐसा जादुई माया दरियाफ्त करने में लगे रहे जिसे पीकर इंसान गैर फानी हो जाए। 850 सदी में सोंग हुकूमती सिलसिले के दौरान चीन के कीमियादान ने पोटाशियम नाइट्रेट के 75 हिस्सों को 15% तारकोल और 10 हिस्से सल्फर के साथ मिलाया, तो एक ऐसा आमेजा तैयार हो गया जिससे एक धमाका हुआ और बिजली जैसी चमक पैदा हुई। जब उस आग के शोले के पास जाया गया तो कीमियादानों के हाथ जल गए, और वो मकान जिसमें ये सब काम कर रहे थे, वहां का सब सामान जलकर राख हो गया। बड़ी मुश्किल से उस कीमियादान की जान बची, लेकिन उस आमेजे की तबाहकारियों ने उसे चौंका कर रख दिया। मगरिब की तारीख की किताबों में कई बरसों से यह लिखा हुआ है कि चीनियों ने इस इजाद को सिर्फ आतिशबाजी के लिए इस्तेमाल किया, लेकिन यह दुरुस्त नहीं है, बल्कि तारीख बताती है कि सांग हुकूमत की फौजों ने 904 ईस्वी में बारूद से बनी हुई चीजों को अपने दुश्मनों के खिलाफ इस्तेमाल किया, और ये दुश्मन थे मंगोल। इन हथियारों में उड़ती हुई आग, एक तीर जिसके साथ बारूद की चलती हुई ट्यूब थी, शामिल थे। उड़ती हुई आग के तीर छोटे राकेटों की मानंद थे, जो खौफ और दहशत की अलामत बन गए, जिससे यह लगता था कि यह कोई हैबतनाक जादू है जिससे मुखालिफ कुव्वतें नबुर्द आजमा है, और इसकी ताकत बारूद था। सांग दौर में बारूद मजीद जिन मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता था, उनमें इब्तिदाई दौर के हैंड ग्रेनेड्स, जहरीली गैस के शेल और बारूदी सुरंगें शामिल हैं। प्यारे साथियों, ये तो थे कदीम जंगी हथियार, लेकिन अब हम ऐसे जदीद और साइंस फिक्शन हथियारों का जिक्र करते हैं जिनके मुतल्लिक माहिरीन को गुमान है कि शायद इनमें से कोई हथियार मुस्तकबिल करीब में हथियारों की दौड़ की दुनिया का फाते करार पाए। जैसा कि चीन के साइंसदानों ने माइक्रोवेव टेक्नोलॉजी की मदद से मुबैना तौर पर ऐसा गैर मौलिक हथियार बना लिया है जो इंसानी आसाब पर हमला करके इन्हें मफलूज कर देता है। इस प्रोजेक्ट पर काम करने वाले एक इंजीनियर ने कुछ अरसा कबल एक गैर मुल्की जरीदे को बताया था कि इस प्रोजेक्ट का नाम माइक्रोवेव एक्टिव डिनाइल सिस्टम रखा गया है।
اس ٹیکنالوجی کو دو طریقوں سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کا پہلا استعمال صرف ایک شخص کے مخصوص جسمانی حصے پر کیا جا سکتا ہے اور دوسرا یہ کہ اس کا نشانہ وسیع آبادی کو بھی بنایا جا سکتا ہے۔ چین کے محققین کے مطابق اس ہتھیار سے انسان کو کسی بھی قسم کا کوئی زخم یا کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوتی، بس یہ تھوڑی دیر کے لیے متاثرہ شخص کے ذہن کو معاف کر دیتا ہے۔ یہ نظام کسی بھی گاڑی میں نصب ہو سکتا ہے اور اس ہتھیار کو ممکنہ طور پر مقامی پولیس اور چین کے ساحلی گارڈ استعمال کریں گے۔ ان کے مطابق ایک ٹیکنالوجی زمینی اور بحری کارروائیوں کے لیے مساوی طور پر کارآمد ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ چین اس سے قبل 2014 میں اس ٹیکنالوجی کے تحت پولی W1 نام کا میزائل بنا چکا ہے۔ راکٹوں سے داغے جانے والے یہ اعصاب شکن ہتھیار بلا تفریق فوجیوں اور عام شہریوں کو ہزاروں کی تعداد میں متاثر کر سکتے ہیں۔ تاہم روس نے بھی سرن VX یا نوویچوک جیسے خفیہ اعصاب شکن ہتھیار بنانے میں خاطر خواہ کامیابی حاصل کر لی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ روس میں بنایا گیا یہ اعصاب شکن ہتھیار چند برس قبل برطانیہ میں ایک خفیہ جاسوس سرگئی اسکرپل اور ان کی بیٹی یولیا کے خلاف استعمال کیا گیا تھا، لیکن روس کا موقف ہے کہ یہ صرف ایک الزام ہے اور اس کی جانب سے ابھی تک کسی بھی اعصاب شکن ہتھیار کا عملی استعمال نہیں کیا گیا۔ دوستو، اگر آپ مشہور معروف ہالی ووڈ فلم آئرن مین دیکھ چکے ہیں تو پھر آپ کے لیے یہ سمجھ پانا قطعی دشوار نہیں ہونا چاہیے کہ کیسے انسانی دماغ سے ہتھیار استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ یعنی انسانی دماغ کو کسی بھی ہتھیار، گاڑی، جہاز اور میزائل کے ساتھ منسلک کر کے انہیں سوچ اور خیال کی مدد سے روبوٹ کی مانند استعمال کیا جا سکتا ہے۔ دماغ سے چلنے والے ہتھیار کا حصول انسان کا برسوں پرانا خواب رہا ہے، مگر دور جدید میں ہونے والی سائنسی پیش رفت سے یہ خواب حقیقت کا روپ دھار چکا ہے اور امریکہ، روس اور چین سمیت کئی ممالک مختلف ہتھیاروں کو دماغ سے استعمال کرنے میں کامیابی حاصل کر چکے ہیں۔ امریکی دفاعی ادارے پینٹاگون کے ماہرین ایک ایسے خفیہ پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں جس کی بدولت مستقبل قریب میں تمام امریکی افواج اپنے عسکری سامان اور اسلحے کو دماغ سے کنٹرول کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ ایک ایسا جدید ڈرون بھی متعارف کروا دیا گیا ہے جو اپنے ساتھ 2 لیزر گائیڈڈ میزائل اور 350 کلو گرام بارود لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، جبکہ اس ڈرون کے بالکل سامنے 2 کیمرے لگے ہوتے ہیں جو راستے کا تعین کرتے ہیں۔ ڈرون کے دونوں پروں کے درمیان نیچے کی جانب ایک کیمرہ ہوتا ہے جو ڈرون کو زمین پر موجود ہدف بالکل صاف صاف دیکھنے کی صلاحیت مہیا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ڈرون اپنے ہدف کو بہت قریب سے اور دور سے کر کے بھی دیکھ سکتا ہے۔ اس میں بیم لیزر نصب ہوتی ہے جو کہ نشانہ ٹھیک باندھ کر میزائل کو ٹارگٹ کی جانب روانہ کرتی ہے۔ ڈرون کو ریڈار سسٹم سے شناخت کرنا مشکل ہوتا ہے کیونکہ اس کی رفتار انتہائی تیز ہوتی ہے، لیکن اس میں ایسا سسٹم نصب کیا گیا ہے جس کی وجہ سے اسے ٹارگٹ شناخت کرنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آتی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جنگی ڈرون صرف ایک بغیر پائلٹ کا جہاز نہیں بلکہ یہ ایک پورا نظام ہوتا ہے جس میں کم از کم 4 ڈرونز، ایک کنٹرول سٹیشن اور ایک سیٹ لائٹ سسٹم سے منسلک کرنے والا خاص حصہ ہوتا ہے۔ یعنی ایک ڈرون سسٹم کو چلانے کے لیے 55 افراد کا عملہ درکار ہوتا ہے۔ جی تو ڈسکور دا ورلڈ کے معزز ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور اگر ویڈیو واقعی اچھی لگی اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہے تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک ایسی انٹرسٹنگ اور معلوماتی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔